अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ व रिज़्क़न तय्यबा व अमलन मुतक़ब्बला। आज हम अल-क़िराअतुल वाज़िहा सोम का 31वां सबक पढ़ेंगे। अस्सफ़रु बिल-क़ितारी यानी ट्रेन का सफ़र। देखिए अस्सफ़रु बिल-क़ितारी ऐसे भी मुज़ाफ़ मुज़ाफ़ इलैहि लिखते हैं, यानी मुज़ाफ़ जो है यानी सफ़रुल क़ितार था असल में, तो अस्सफ़रु बिल-क़ितारी हो गया यानी ट्रेन का सफ़र। बाले आए हर्फ लिबल्दतिना महत्ततु सिक्कतिल हदीदियती। देखिए सिक्कतुल हदीद होता है, इजाफ़त के साथ भी इस्तेमाल करते हैं और मौसूफ़ सिफ़त भी इस्तेमाल करते हैं। उस वक्त हदीद में या निस्बती आ जाएगी और मुअन्नस होने की वजह से गोलता भी। तो सिक्कतुल हदीद ये इजाफ़त में इस्तेमाल करते हैं। सिक्का कहते हैं रास्ते को या कोई लाइन, उसको सिक्का कहते हैं, या एक कतार बनी हो। और हदीद यानी लोहा, तो हदीदिया यानी लोहे वाली, यानी ऐसी लाइन जो लोहे की हो, यानी पटरी मुराद है, यानी वो रास्ता जिस पे मतलब लोहे की एक लाइन हो यानी पटरी हो, और वो रेलवे उससे मुराद लिया जाता है। तो रेलवे लाइन इसका मतलब होता है असल में अस्सिक्कतुल हदीदिया। और महत्ता आगे, महत्ता कहते हैं स्टेशन को, महत्तातुन स्टेशन को कहते हैं। तो अस्सिक्कतुल हदीदिया और उससे पहले महत्ता यानी रेलवे स्टेशन हो गया। लिबल्दतीना महत्ततु सिक्कतिल हदीदियती, हमारे शहर में, हमारे शहर का एक रेलवे स्टेशन है, हमारे शहर का एक रेलवे स्टेशन है। यक़िफ़ु फ़ीहा कसीरुम मिनल क़ुतुर ज़ाहिबती इला दिहली आसिमती बिलादिल हिंदी वल आतियती मिनहा, यानी हमारे शहर का एक रेलवे स्टेशन है जिसमें फ़ीहा बहुत सी दिल्ली जाने वाली, इला दिहली अज़ाहिबा। देखिए ये ज़ाहिबा जो है ये शिबे फ़ेल है, ये इसमें फ़ाइल का सीगा है, और आगे जो है इसका इला के साथ जो है ये मुतालिक ज़िक्र हो रहा है। देखिए तो इसमें बहुत सी ट्रेनें, कुतुर जो है कितार की जमा है, कितार ट्रेन को कहते हैं, उसकी जमा कुतुर। तो इसमें बहुत सी दिल्ली जाने वाली और वहाँ से आने वाली, वल आतियती मिनहा यानी दिल्ली से आने वाली, मिनहा यानी वहाँ से। तो इसमें फ़ीहा बहुत सी गाड़ियाँ, कसीर मिनल कुतुरी बहुत सी ट्रेनें दिल्ली जाने वाली और वहाँ से आने वाली जो है खड़ी होती है। यक़िफ़ु और ब्रैकेट में लाए आसिमती बिलादिल हिंद यानी हिंदुस्तान के मुल्क की राजधानी। आसिमा कहते हैं राजधानी, कैपिटल को। तो दिल्ली जो है वो हिंदुस्तान की राजधानी है, तो आसिमा राजधानी को कहते हैं, जिसे दारुल हुकूमत कहते हैं उर्दू में, दारुल हुकूमत। युरसिलु इलैया वालिदैया, वालिदैया नहीं होगा, वालिदी होगा। युरसिलु इलैया वालिदी नफ़क़ात सफ़री फ़उसाफ़िरु इला बल्दती मर्रतन कुल्ला उसबुइन। तो दोबारा पढ़ते हैं इसको। युरसिलु इलैया वालिदी नफ़क़ात सफ़री फ़उसाफ़िरु इला बल्दती मर्रता कुल्ली उसबुइन, मर्रतन कुल्ला उसबुइन। अरसला युरसिलु माने भेजना, भेजते हैं मुझको मेरे वालिद, नफ़क़ात सफ़र सफ़र का खर्चा, सफ़र के अखराजात खर्चे, यानी जो सफ़र में जो खर्च होता है वो देते हैं हमें, नफ़क़ा देते हैं। नफ़क़ा सुना होगा आपने, नान नफ़क़ा चलता है। तो नफ़क़ात सफ़र यानी सफ़र का खर्च, इसीलिए मैं सफ़र करता हूँ। देखिए फ़ा जो है यहाँ पे ये सबब को बयान कर रहा है, और फ़ा तालीलिया कहते हैं इसे। इसीलिए मैं अपने शहर का हर हफ्ते एक मरतबा सफ़र करता हूँ। दोबारा पढ़ते हैं तर्जमा इसका। मेरे वालिद वालिदी मुझको भेजते हैं सफ़र का खर्च, इसीलिए मैं
ہر ہفتے ایک مرتبہ اپنے شہر کا سفر کرتا ہوں. اسافر مرتن ایک مرتبہ، کل اسبوع ہر ہفتے. وانا اسافر وحدی لا اخاف اور میں تنہا سفر کرتا ہوں اور ڈرتا نہیں ہوں، اور مجھے ڈر نہیں لگتا ہے. دیکھیے وحدی، اگر وحدہ، وحدی، وحدہ کا، اور وحدہ ہم، اور وحدہ کم، وحدہ کنہ، اس طریقے سے، اور وحدنا، تو یہ جو وحدہ ہے یہ اس کے معنی ہوتے ہیں تنہا کے. تو یہ استعمال کیسے ہوتا ہے؟ اس سے پہلے جو فعل ذکر ہوتا ہے اس میں جو ضمیر ہوتی ہے وہی ضمیر وحدہ کے بعد لے آئیں گے تو تنہا کرنے کے معنی میں آ جائے گا. جیسے اسافر میں کہتا ہوں، اگر میں کہوں یسافر، میں واحد مذکر غائب کے لیے کہوں تو یسافر کہوں گا، تو اس وقت میں کہوں گا وحدہ. اور اگر میں کہوں تسافر کہ آپ سفر کرتے ہیں، یا کوئی بھی فعل لاؤں جس میں واحد مذکر حاضر کی بات ہو رہی ہو، تو میں کہوں گا وحدہ کا، کاف ضمیر جو کہ واحد مذکر کو بتاتی. تو اس طریقے سے وحدہ کا استعمال ہوتا ہے. اور میں تنہا سفر کرتا ہوں اور مجھے ڈر نہیں لگتا. فالسفر سہل کیونکہ سفر آسان ہے. فما علی الا ان اذهب الى المحطة واقف امام شباك التذاکر واعطی صارف التذاکر ثمن التذکرة الى بلدتی ذهابا وایابا. فما علی الا تو نہیں ہے میرے ذمے، علیہ ذمے ہونے کے معنی میں، اعلیٰ اس چیز کے لیے لاتے ہیں جو چیز ذمے میں آئے. فما علیہ تو نہیں ہے میرے ذمے سوائے کہ میں جاؤں اسٹیشن اور ٹکٹ کھڑکی کے سامنے کھڑا ہو جاؤں اور ٹکٹ بیچنے والے کو، ٹکٹ بابو کو یا ٹکٹ بیچنے والے کو میرے شہر جانے اور واپس آنے کی قیمت ادا کر دوں، دے دوں. دیکھیے تو اس کا ترجمہ ہم یوں بھی کر سکتے ہیں، فما علیہ الا کا کہ میرے ذمے بس یہ ہے. تاکید آ جائے گی، جب دو بار نفی ذکر ہو تو تاکید آ جائے گی، ایک ما سے اور ایک الا سے. الا بھی نفی ہے کیونکہ وہ مستثنا کر رہا ہے، کسی چیز کی جو ہے وہ استثناء کر رہا ہے، تو اس سے بھی جو ہے نفی آتی ہے. تو میرے ذمے بس اتنا ہے کہ میں اسٹیشن جاتا ہوں اور شباک التذاکر ٹکٹ کھڑکی، اور ٹکٹ کھڑکی کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہوں. اور صارف التذاکر کہتے ہیں ٹکٹ بیچنے والا، ٹکٹ بابو، اور میں ٹکٹ بابو کو میرے شہر جانے اور واپس آنے، ایابن کہتے ہیں واپس آنا، ذہابن جانا، ایابن ذہابن و ایابن، اور جانے اور واپس آنے کی قیمت، ثمن قیمت ادا کرتا ہوں. وَأُعْطِي صَارِفَ التَّذَاكِرِ ثَمَنَ التَّذْكِرَةِ إِلَى بَلْدَةِ ذَهَابًا وَإِيَابًا. دیکھیے ثمن الا کے ساتھ، تو جس کو قیمت ادا کریں گے وہاں الا داخل کریں گے ثمن کے ساتھ. تو اس لیے الا کے بعد دیکھیے بلدتی آیا، اور ذہابًا وإیابًا یہ اس کو بتا رہا ہے کہ جانا اور آنا. تو ثمن کے بعد جس پہ الا داخل ہو رہا ہے اس کو ادا کریں گے قیمت. وَأَرْكَبُ الْقِطَارَ اور ٹرین پر سوار ہو جاتا ہوں. بورڈنگ ڈی بورڈنگ آتا ہے انگلش میں، اس کے لیے عربی میں رکیبہ یرکبو استعمال ہوتا ہے. وَالتَّذْكِرَةُ قِطْعَةٌ صَغِيرَةٌ مِنَ الْوَرَقِ الْمُقَوِّ. وَالتَّذْكِرَةُ قِطْعَةٌ صَغِيرَةٌ مِنَ الْوَرَقِ الْمُقَوِّ أَحَدُ وَجْهَيْهَا خَالٍ مِنَ الْكِتَابَةِ وَعَلَى الْوَجْهِ الْآخَرِ اسْمُ مَحَطَّةِ الرُّكُوبِ واسم محط النزول، اسم محط الركوب واسم محط النزول، وثمن التذکرة وتاریخ الصرف ورقم القطار وبعد المسافة. اور ٹکٹ گتے کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہوتا ہے. دیکھیے الورق المقوی کہتے ہیں گتے کو، یا جو وہ کاغذ جو دبیز ہو، یعنی جو ہے جس کو موٹا کاغذ جیسے کہہ سکتے ہیں، تو گتہ یہاں مراد لیا انہوں نے، تو گتہ ہی کہہ دیتے ہیں ہم اس کو. اور ٹکٹ
गत्ते का एक छोटा सा टुकड़ा होता है जिसकी दोनों तरफ में से एक तरफ अहदु वजहैहा, दोनों तरफ में से एक तरफ लिखाई से खाली होती है, यानी कुछ नहीं लिखा होता। व अलल वजहिल आखरी, और दूसरी तरफ चढ़ने वाले स्टेशन का नाम और उतरने वाले स्टेशन का नाम होता है। महत्तुर रुकूबी व महत्तुन नुज़ूली, गोलता नहीं आई है यहाँ पे, चढ़ने वाला स्टेशन उतरने वाला स्टेशन इस वजह से ही नहीं आई क्योंकि ये जो है इसमें जिन्स हो जाएगा यहाँ पे। वसामान तज़किरती, और टिकट की कीमत, व तारीख़ सर्फ़ी, और बुकिंग की तारीख़, यानी जिस दिन आप उसको जो है इस्तेमाल कर रहे हैं, सर्फ कर रहे हैं उस टिकट को। व रक़्मुल क़ितारी, और ट्रेन का नंबर। व बुअदुल मसाफ़ती, और दूरी फासला। देखिए बुअद भी दूरी को कहते हैं, बुअदुन और मसाफ़त भी दूरी को कहते हैं, तो इन दोनों का तर्जुमा एक ही कर लेंगे, दूरी, फासला, यानी क्या डिस्टेंस है आपके सोर्स और डेस्टिनेशन के बीच। उक़द्दिमु हाज़िहि तज़किरती अव्वलन लिहारिसिल बाबी फ़यत्तलिउ अलैहा व यक़रिज़ुहा बिमिक़राज़िही व युरशिदुनी इलल क़ितारिल्लज़ी उरीदु रुकूबहु। मैं इस टिकट को सबसे पहले गेट कीपर को दिखाता हूँ, पेश करता हूँ। फ़यत्तलिउ अलैहा, तो वो मुझे इसके बारे में बताता है, तो वो मुझसे इसके बारे में पूछता है, मालूम करता है, यानी टिकट के बारे में मालूम करता है कि कहाँ जाना है, कैसे का सब। व यक़रिज़ुहा बिमिक़राज़िही, और उसको अपने कटर से काटता है, यानी अपनी कैंची से उसको काट देता है कि हाँ ये जो टिकट है अब इस्तेमाल हो चुकी है। व युरशिदुनी इलल क़ितारिल्लज़ी उरीदु रुकूबहु, और मुझे बताता है, मेरी रहनुमाई करता है उस ट्रेन की तरफ जिस पर मैं चढ़ना चाहता हूँ। वफ़िल क़ितारी याती मुफ़त्तिशुत तज़ाकिरी फ़यत्तलिउ अलत तज़किरती व यक़रिज़ुहा बिमिक़राज़िही औ यख़ुत्तु अलैहा बिमिरसामिही। ये जो लफ्ज़ है मुफ़त्तिशुत तज़ाकिर, मुझसे ये शुरू में पढ़ा नहीं जा रहा था, ये लफ्ज़ मुफ़त्तिशुत ऐसे में पढ़ रहा था, तो अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी बार मश्क करने के बाद मैं इसमें पढ़ने में थोड़ा सा अब सही पढ़ पा रहा हूँ इसे, मुफ़त्तिशुत तज़ाकिर। तो थोड़ी सी आप भी प्रैक्टिस करेंगे तो आप भी सही पढ़ेंगे इसे इंशाअल्लाह। वफ़िल क़ितारी याती मुफ़त्तिशुत तज़ाकिरी फ़यत्तलिउ अलत तज़किरती व यक़रिज़ुहा बिमिक़राज़िही औ यख़ुत्तु अलैहा बिमिरसामिही। यानी क्या कह रहे हैं कि और ट्रेन में टीटी आता है, मुफ़त्तिशुत तज़ाकिर यानी टीटी, टिकट चेकर, और ट्रेन में टीटी आता है तो वो टिकट का सवाल करता है, टिकट के बारे में मालूम करता है, पूछता है। इत्तला यत्तलियो, इत्तिलान के माना अला के साथ होते हैं, कोई चीज़ मालूम करना, तो वो मालूम करता है टिकट के बारे में और उसको अपने कटर से, अपनी कैंची से काट देता है, कुतुर देता है, तो उससे पता चल जाता है कि ये इस्तेमाल हो गई है। तो टिकट चेकर क्या करता है, तो वो टिकट मांगता है, टिकट के बारे में पूछता है, मालूम करता है और उसको अपनी कैंची से कुतरता है, काटता है, या उस पर अपनी पेंसिल से लिखता है। ख़त्ता या ख़ुत्तु लिखने के माना में आता है, और मिरसाम पेंसिल मुराद ले ली जाएगी इससे। सुम्मा युईदुहा इलैहा, फिर वो उसको यानी टिकट को मुझे लौटा देता है। व इंदमा असिलु इला महत्ती बल्दी उसल्लिमु तज़किरता इला हारिसिल बाबी व अखरुजु, और जिस वक्त मैं अपने शहर के स्टेशन पहुंचता हूं, मैं टिकट को गेट कीपर को दे देता हूं और बाहर आ जाता हूं। इन्नी उसर्रु कसीरन हीनमा अरकबुल क़ितारा, इन्नी उसर्रु कसीरन हीनमा अरकबुल क़ितारा, मैं बहुत खुश होता हूँ जिस वक्त मैं ट्रेन पर सवार होता हूँ। व उतिल्लु मिनन नाफिज़ती, अतल्ला युतिल्लु इतलालन के माना होते हैं झांकना। व उतिल्लु मिनन नाफिज़ती व अरल मनाज़िरल जमीलता, क्या मतलब, और मैं खिड़की से झांकता हूँ और ख़ूबसूरत मंज़रों को देखता हूँ। वल क़ितारु मुस्रिउन फ़ी सैरिही,
والقطار مسرع فی سیرہ، یعنی ٹرین اپنے چلنے میں تیز ہوتی ہے یعنی تیز چلتی ہے. والقطار مسرع فی سیرہ، اور ٹرین تیز چلتی ہے. ارى الفلاحین یعملون بجد ونشاط فی مزارعہم، اور میں کسانوں کو کھیتوں میں، ان کے اپنے کھیتوں میں محنت اور چستی کے ساتھ کام کرتے دیکھتا ہوں. وَأَرَى الْحُقُولَ الْخَضْرَاءَ الْوَاسِعَةَ وَالْأَشْجَارَ الْبَاسِقَةَ الْمُذَلِّلَةَ. باسقہ کہتے ہیں اونچے کو، اونچی چیز. تو دیکھیے، اور میں کھیتوں کو، اور میں سبز، بڑے بڑے سبز کھیتوں کو دیکھتا ہوں. واسعہ یعنی چوڑے، کشادہ بڑے، اور میں کشادہ بڑے سبز کھیتوں کو دیکھتا ہوں اور اونچے اونچے سایہ دار درختوں کو دیکھتا ہوں. والجداول الجاریۃ، اور جاری نہروں کو دیکھتا ہوں یعنی چلتی ہوئی نہروں کو، چلنے والی نہروں کو دیکھتا ہوں. والبہائم ترعى الحشیش واشاہد الثیران تجر المحاریث او تدیر النواعیر. نواعیر ناعورۃ کی جمع ہے. ناعورۃ اس پہیے کو کہتے ہیں جس سے جو ہے، جس میں ڈولچیاں بندھی ہوتی ہیں اور جانور اسے کھینچتے ہیں تو کنویں سے پانی نکالا جاتا ہے، یا کھیت میں یا نہر وغیرہ میں اسی سے سینچائی وغیرہ ہوتی ہے، تو اسے ناعورہ کہتے ہیں. اور محاریث محراث کی جمع ہے، وہ حل کو کہتے ہیں محراث. محراث اس کی جمع محاریث آتی ہے. بہائم بہیمت کی جمع ہے یعنی چوپایا. اور چوپائے گھاس کھاتے ہیں، گھاس چرتے ہیں، یعنی یہاں سے ترجمہ ہوگا ارا سے، کہ میں کسانوں کو محنت اور چستی کے ساتھ کام کرتے دیکھتا ہوں ان کے اپنے کھیتوں میں، اور میں سبز کشادہ کھیتوں کو دیکھتا ہوں اور اونچے سایہ دار درختوں کو دیکھتا ہوں اور چلتی ہوئی نہروں کو دیکھتا ہوں، اور چوپایا کو گھاس چرتے ہوئے دیکھتا ہوں، اور بیلوں کو، سیران ثور کی جمع ہے یعنی بیل، اور بیلوں کو ہل چلاتے دیکھتا ہوں. یا نواعیر یا پھر جو ہے رہٹ کہتے ہیں اسے، رہٹ کو چلاتے ہوئے دیکھتا ہوں. ادارہ یدیر ادارتن کے معنی بھی چلانا ہوتے ہیں، تو یہاں پہ اس معنی میں آ جائے گا، یہ لفظ استعمال ہوگا اس معنی کو ادا کرنے کے لیے. تو ایک طریقے سے وہ اسے گھماتے ہی ہیں وہ بیل، تو اس لیے جو ہے ادارتن جو ہے اس میں استعمال ہوا ہے کلمہ مصدر، اسی سے فعل لائے ہیں. تمرین دیکھیے. اجعل کل جملۃ من الدرس سؤالا ثم اکتب الجواب عنہ، کہ ہر جملے، سبق کے ہر جملے سے، ہر جملے کا ایک سوال بنائیے پھر اس کا جواب دیجیے. یعنی ہر جملہ ہے سبق کا، اس کا آپ جو ہے ایک سوال بنائیے اور اس کا پھر جواب بھی دیجیے. تو یہیں اکتفا کرتے ہیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.